बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयद गुलाम अब्बास शराज़ी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल शराज़ी माइंडसेट। मेरे तमाम देखने वालों, सुनने वालों, मैंने जो बात की थी आपसे लास्ट टाइम कि बड़ी उम्र औरत के नुकसानात के बारे में, और आजकल वो वीडियो भी बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग पे चल रही है डॉक्टर नबिया के हवाले से, और उनके जो शोहर हैं हारिस खोखर, और आप दोनों ने देखा है कि इसके अंदर बड़ी पसंद से उन्होंने शादी की थी, और वो शादी यकीनन पूरा ना हो सकी। उसका जो इख्तिताम है वो तो होना था। एक्चुअली बड़ी उम्र औरत से शादी जो इंसान करते हैं तो उन शादियों का यही नतीजा होता है। हारिस खोकर जो शोहर हैं उसके डॉक्टर नबीहा के, वो इनसे 10 साल छोटे हैं, और डॉक्टर नबीहा इनसे 10 साल बड़ी हैं। आप इन दोनों का शिनाख्ती कार्ड देखिए, ऐसा मालूम होता है कि ये उनकी मिसेज मालूम नहीं होती थी जब इनकी शादी हुई। जी हाँ। और ये सफ़र बड़ी चाह से शुरू किया गया था, और डॉक्टर नबिया ने भी बड़ी उम्मीद लगाई थी अ, हारिस खोखर से कि वो इस रिश्ते को कायम दायम रखेंगे। लेकिन उनके जो भी मसले मसाइल थे आपस में, एक दूसरे के ऊपर जो इल्ज़ाम तराशी इन दोनों ने की है कि भाई जो घर का मामला है वो घर तक ही रहने दो ना। इस तरह सरेआम मतलब कि वीडियोस के आके डॉक्टर नबिया को आप जानते हैं कि वो एक खातून मोटिवेशन बड़ी शुरू में लोगों के सामने आई, और उन्होंने बहुत ज़्यादा वीडियो पे अपना नाम कमाया, लोगों को घर बसाने के तरीके भी बताती रहीं, और आज देख लें कि आज वो किस मोड़ पे आके खड़ी हो गई हैं। है ना ये बात? औरत का बेहतरीन ज़ेवर उसका हया होता है। जिस औरत के अंदर हया नहीं है वो औरत नहीं है, वो दुनिया में किसी कोने में भी चली जाए। अल्लाह ताला ने दीन इस्लाम के अंदर उन औरतों को इज़्ज़त फरमाई है जिनके अंदर हया का मुआदा हो। ज़ाहिरी जिस्म पे पर्दा ना करना, चेहरे पे पर्दा ना करना, गैर महरम के साथ खुशियाँ मनाना, ताल्लुकात कायम करना, और फ्रेंडशिप में आना, और गैर मर्दों से बातें करना, और उन बातों से दिलचस्पियाँ लेना जिसके अल्लाह ताला ने मना किया है। आज देख लें, खाली ये डॉक्टर नबिया का किस्सा नहीं है, ना जाने कितनी सोशल मीडिया पे आने वाली ख़वातीन का क्या अंजाम हुआ है। कुछ ज़लालत में फ़ौत हो गईं, कुछ पैसों के चक्करों में बेचारी दुनिया से रुखसत हो गईं, कुछ फ्यूचर बनाते हुए अकेले फ्लैट में मर गईं। 6-6 महीनों से उनकी लाशें पड़ी हुई थी फ्लैटों के अंदर। क्या हुआ? कुछ भी। क्या जी अभी मैंने कुछ करना है और मैंने कुछ बनना है। ये मुहावरा हमारी बहनों की ज़िंदगियाँ तबाह कर गया है। खुदा की कसम दुःख होता है, ये बात नहीं कि मैं इनकी इंसल्ट कर रहा हूँ। मैं ये माशरे की अक्कासी इसलिए करता हूँ, मेरे भाइयों अपनी बच्चियों को बाहर मत निकालो, खुदा के लिए। अपने अंदर हया का मुआदा करो पेश। जितनी मेहनत तुम बाहर निकालने में करते हो, जितनी मेहनत तुम उनको एडमिशन कॉलेज और यूनिवर्सिटियों में अल्लाह माफ़ फरमाए करते हो, यही तुम कोशिश उनको हया देने में करते, तो खुदा की कसम आज कोई भी डॉक्टर नबिया जैसी खातून दुनिया में भी ना होती, ख़ास तौर पे हमारे मुल्क में। मैं आपकी बच्चियों का दुश्मन नहीं हूँ। डॉक्टर नबिया दिल की एक अच्छी खातून है, उसकी सोच अच्छी है, लेकिन उन्होंने जो रास्ता इख्तियार किया वो दीन इस्लाम से हट के था। डॉक्टर नबिया को मालूम होना चाहिए था, ठीक है आपके शौहर को अगर वो वाक़ई ही फ़ौत हो चुके थे, आप बेवा हो चुकी थी, अल्लाह ताला उनके मियाँ को जन्नत फ़िरदौस में अगर अच्छे काम किए होंगे, तो यकीनन वो अजर अज़ीम इंशाअल्लाह उनको मिलेगा। जब एक बच्चा भी था, आप एक पढ़े-लिखे ख़ानदान से ताल्लुक़ था, तो ये मशवरा आपको किसने दिया कि आप सेकंड मैरिज करें? सेकंड मैरिज दूसरी शादी किसने इजाज़त दी? कुरान पाक अल्लाह जल्ला शानहू उन औरतों को इजाज़त फरमाते हैं जिनके मतलब के वक़्त से पहले शौहर फ़ौत हो जाएँ, बेवा उस सूरत में कि उसके कोई बच्चे ना हों और वो जवान हो तो उनके निकाह कर दिया करो। अब जिसके बच्चे भी हों, अगर फिर भी गुनाह नहीं है, मैं ये नहीं कहता कि वो नहीं कर सकती, मैं ये नहीं कहता, लेकिन आज वो माशरा नहीं है। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले दीगर जो पैगंबर गुज़रे, वो माशरा उन जैसा आज का माशरा ज़मीन आसमान का फ़र्क है। वो लोग नहीं हैं अब, फ़ौत हो गए हैं कि जो आपके बच्चों को वो प्यार दे सके। ये खूनी फ़ितरत है, नहीं देते कोई दूसरा बाप प्यार। ये बात सच है।
اگر کوئی ساتھ ہاتھ رکھ بھی دے گا تو اپنی پروٹی میں سے دوسرا باپ حصہ نہیں دے گا. یہ بات زندگی میں سید کی یاد رکھیے گا. کوئی بھی سیکنڈ جو باپ ہوتا ہے وہ سابقہ جو اس کا شوہر ہوتا ہے اس میں سے جو بچے ہوتے ہیں جس عورت کے، وہ کبھی بھی اس کو وہ پیار، وہ محبت، وہ مقام کوئی نہیں دیتا باپ. اس سے کئی نسبت جو اس کا سکا باپ جو پیار دے سکتا ہے دوسرا باپ نہیں دیتا. یہ بات ڈاکٹر نبیہ کو سمجھ نہیں آئی، اور پھر انہوں نے کیا کیا، وقت سے پہلے میں نے 40 تولے سونا ڈالا ہے. اب انہوں نے خود اس ویڈیو میں آپ دیکھ لیں، انہوں نے خود کہا کہ وہ جو میں زیور پہن کے گئی تھی وہ انہوں نے جاتے ہی اتروا لیے. اب بتاؤ کہاں کھڑے ہیں آپ لوگ؟ میں نے ان کے منہ سے یہ محاورہ سنا. میں ان کو مختصر سی باتیں کرنے کا مقصد یہ ہے، ہمارا معاشرہ ایسا ہے کہ یہ آپ کو سیڑھی پہ چڑھا دیں گے اور بعد میں سیڑھی نکال لیں گے. کہاں کھڑے ہیں آپ؟ عورت کا کام ہے گھر، عورت کا کام ہے چار دیواری. عورت جب مرتی ہے تو اس کے سینے پہ 3 کپڑے کفن کے رکھے جاتے ہیں، اور عورت کی قبر مرد کی نسبت اس کی عورت کی قبر گہری ہوتی ہے. یہ بعض دن اللہ تعالیٰ جب عورت کو اپنے پاس بلاتے ہیں دوسری دنیا میں منتقل ہو جانا کسی جگہ کا، ایک یہ ظاہری دنیا ہے، وہ باطنی دنیا، ایک روحانی دنیا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو منتقل کرتا ہے پردے کی صورت میں. دیکھو، جب کوئی عورت میرے تمام دیکھنے والوں فوت ہو جاتی ہے تو کوئی بھی غیر محرم اس کا منہ نہیں دیکھ سکتا سوائے اس کے شوہر کے. اب لگاؤ کہاں کھڑے ہیں آپ لوگ؟ اور میں یہ حیران ہوتا ہوں جو زندہ عورتیں ہمارے معاشرے میں ہیں، اللہ معاف فرمائے، اپنا سینہ اپنا سر کور نہیں کرتی. کیوں؟ کیونکہ ان کے والدین نے ان کو پرورش نہیں دی. ان کے والدین اللہ تعالیٰ کے بارے میں نہیں سمجھتے اور وہ سمجھنا بھی نہیں چاہتے. وہ کہتے ہیں یہی زندگی ہے بیٹا، دیکھو تم نے کچھ کرنا ہے، بیٹا تم نے نام روشن کرنا ہے. دکھانے والے جو رستے، جو یہ باتیں بولنے والے، بیٹیوں کو باہر ترکیب دینے والے، کبھی آپ نے ان کی زندگی میں مطالعہ کیے کہ یہ کیا ہیں اور کون ہیں یہ لوگ جو آپ کو اس قسم کے سبق دیتے ہیں؟ دیکھو، شیطان جو بات کرتا ہے وہ جھوٹی ہوتی ہے، کہ میں نہیں کہہ رہا، یہ قرآن کا اپنا فیصلہ ہے. اور جو اللہ جل شانہ جو بات کرتے ہیں، جو اس کے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم بات کرتے ہیں، وہ سچی بات ہوتی ہے. تم میری بات بھی نہ سنو، تم اس اللہ جل شانہ کی بات سمجھو. عورت ایک خزانہ ہے، اس کو گھر میں چھپا کے رکھنے کا نام ہے، نہ کہ آپ اس کو کسی غیر محرم، کسی بار سوسائٹیز میں کیا جی پلینگ کرے گی، کرکٹ کھیلے گی، فلاں کرے گی، ڈھنکان کرے گی. جس ملک کی عورت باہر نکل کے کمانے کی سوچ رکھ لے، کچھ بننے کی سوچ رکھ لے، اس کو کہتے ہیں اسرائیل اور امریکہ. یہی سوچ اسرائیلیوں نے، امریکہ نے اپنا لوہا منوایا، خاص طور پہ اسلامک ممالک کے اندر، ہے نا یہ بات. اب آپ دیکھ لیں، اسکولوں میں چلے جائیں، انگلش تعلیم ہے، آپ غلام قوم ہیں، آپ کبھی بھی انگریز سے مقابلہ نہیں کر سکتے. کیوں؟ آپ کا دودھ پیتا بچہ انگلش بولتا ہے. میں اس جڑ تک جانا چاہتا ہوں جس کی وجہ سے یہ کام ہوتے. تو میرے تمام دیکھنے والوں، ڈاکٹر نبیہ کی کہانی سنی، کھوکھر یہ جو حارث کھوکھر ہے وہ اس پہ الزام تراشی کر رہا ہے، ڈاکٹر نبیہ کہہ رہی ہے میرے ازواجی تعلقات پورا نہیں کر سکتا تھا. یہ آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں محترمہ؟ یہ کوئی کرنے کی بات ہے؟ کوئی بھی عزت دار عورت اپنے گھر کی باتیں ٹی ویوں پہ کیوں؟ اگر بقول آپ کے 2 منٹ، اگر وہ ازواجی خوشیاں میں آپ کو اس قابل نہیں تھا تو یہ بات کرنے کی کیا ضرورت ہے آپ کو انٹرنیٹ پہ؟ وٹ یو مین؟ آپ اپنی ایج دیکھیں، آپ دادی اماں ہیں، آپ نانی اماں ہیں، آپ موٹیویشن، آپ نے اتنی ویڈیوز بنے. اب بتاؤ بچے، 2 منٹ، ڈاکٹر نبیہ نے تو اپنی زندگی گزار لی اس خاتون نے، اب اس بچے کا کیا ہوگا؟ ہوئے ہوئے اس بچے کے اندر ذہنی جو سوالات جو جنم ہو چکے ہیں، وہ کیا پوری عمر لے کے اپنا منہ لے کے آگے جائے گا معاشرے کے اندر؟ چلتا پھرتا دوست اس کو باتیں بولے گا، وہ یار تیری ماں نے تو وہ خلا لی تھی، تیری امی نے دوسری شادی کر رکھی تھی. ہزار قسم کے سوالات. انہوں نے اپنی زندگی تباہ کر دی ہے اور ساتھ بچے کی بھی.
दूसरी शादी बर्बादी है, खास तौर पे औरतों के लिए। अल्लाह ताला ने कभी ये हुक्म जारी नहीं किया कि औरतें दूसरी शादी कर लें जाके। क्यों, किसने कहा आपको ये बात? दूसरी शादी उस सूरत में जायज होती है कोई खास वजह हो। पुराने वक्त की औरतें जिनके बच्चे हो जाते थे वो मर जाती थी, शादियां नहीं करती थी, वो अपने ससुरालियों में जिंदगी गुजारती थी, बच्चे जवान करती थी, हया का दामन उनके अंदर होता था। आज मैं देख रहा हूं औरतें दो दो तीन तीन चार चार, भाई मजाक समझ रखा है आपने? आप क्या समझती है पहले शोहर जी ठीक नहीं था, दूसरा आपको ठीक रखेगा? इस चीज की गारंटी है, इस चीज की सन्नत है? दूसरी औरत शादी करने वाले को माशरा अच्छे निगाह से नहीं देखता, और जो तीसरी लाइन पे आ जाए तो उसका तो और अल्लाह माफ फरमाए। ये अच्छी चीज नहीं होती। इसी तरह मर्द भी ऐसे हैं। देखो, मर्द जो है अल्लाह ताला ने अल अव्वल में उसको करार दिया है। अल अव्वल मतलब के पहल आदम है, औरत नहीं है। मर्द औरतों पे हाकिम है, मर्द को चार की इजाजत है। अब आप कहाँ खड़ी हैं? आप मर्द से जो औरत माथा लगाती वो बेवकूफ होती है। औरत जितनी मर्दी हाई फाई हो जाए, मर्द से नहीं जी सकती, क्योंकि मर्द कुल कायनात के मालिक हैं। अल्लाह ने अपनी जो तश्कील, मतलब कि अल्लाह की नहीं है, अल्लाह का है ना ये बात। अल्लाह ने अपने आप को फीमेल से मुशाबा नहीं किया, मेल से मुशाबा किया। आप अल्लाह को की से नहीं कह सकते, अल्लाह का है। अल्लाह हुक्म फरमाता है, फरमाती नहीं। अब आप कहाँ खड़ी हैं? औरत का काम होता है मर्दों की रौनक बढ़ाना, यानी कि अपने शोहर की। मुझे बड़ी ये वीडियो देख के दुख हुआ है, डॉक्टर नबिया की और ये हारिस खोखर की। इन दोनों में एक दूसरे के इल्ज़ाम तराशियां, और वो क्या कह रहा है, वो कहती फेमस करने के लिए शादी की थी, वो कहती क्या। यार ये क्या आपने ड्रामा बना रखा है ये सोशल मीडिया पे? ये किस किस्म की आप फर्क, क्या पैगाम दे रहे हैं? मुल्क इंसल्ट कर रहे हैं। मैं क्या कह सकता हूँ, मैं तो यही इनको दुआ दे सकता हूँ। ये छोड़ें इन बातों को, डॉक्टर नबिया या हारिस खोखर। आखिरी बात के साथ जाना चाहेंगे, जो मेरी माशरे की जो ख़वातीन हैं, माएँ हैं, बेटियाँ हैं, देख लो अपनी बेटियों को तालीम दिलवाने वालों, जो मुझे देख रहे हो गौर से देखो इस सैयद को। तुम इस वक़्त को हमेशा याद रखना, दुनिया ख़ात्मे के दनाज़े पे खड़ी हुई है इस टाइम, ख़ात्मा है दुनिया। जंगे वार 3 शुरू हो चुकी है। मर तो तुम वैसे भी जाओगे, लेकिन सोचो तुम क्या मुँह लेके जाओगे रोज़े महशर के दिन? ओए ओए! क्या दिखाओगे अल्लाह जल्ला शानहू को? है ना ये बात? अपनी बेटियों को हया का दर्ज दो। तुम्हारी बेटी एक अमानत है किसी की। अगर इसमें हया का वो जेवर नहीं होगा, उस डिग्रियों का क्या करना जिसने बेहयाई का दर्ज सिखाया हो, जिन डिग्रियों ने। हया बहुत बड़ी चीज होती है। किस्से कहानियां इंटरनेट पे, मीडिया के अंदर भरी पड़ी हैं, जिन लोगों ने अपनी बेटियों को बार का रास्ता दिखाया। कोई रेप में मारी गई, किसी के साथ इज्तिमाई ज्यादती हो गई। ये किन लड़कियों के साथ हुई? ज्यादातर उन लड़कियों के साथ जो बाहर पढ़ने के लिए जाती या नौकरी के सिलसिले में जाती। और सबसे बड़ी चीज ये कि जो बड़ी उम्र औरतों से जो बंदा निकाह करते हैं, ये चिमड़ जाती हैं बड़ी उम्र की औरतें। इसलिए मना करता हूं भाई, वो दौर नहीं है। आप मौलवियों की बातों में आते हैं, अजर अजीम है बड़ी उम्र औरत से शादी करना। अभी शुक्र करे हारिस खोकर बच गया मेरी नजर में। अगर हारिस खोकर का इसमें से बच्चा पैदा हो जाता, ये औरत उसको रोल देती हारिस खोकर को। इन औरतों के लिए कोर्ट कचहरी थाने कोई मायने नहीं रखते। ये मिनट लगाती हैं कोर्ट कचहरियां। और कोर्ट तो बैठी किस लिए? आओ केस दो, वकला भी खुश, जज भी खुश। औरतों की हुकूमत है पाकिस्तान में, खासतौर पे पंजाब के अंदर। पंजाब के मर्द नामर्द हो चुके हैं क्योंकि औरतों को हकमियत देते हैं। और रिवायत में आता है कि जो मर्द, जो कौम अपने ऊपर औरतों को मुसल्लत करे, अल्लाह ताला उस कौमों पे लानत करता है। इससे और क्या हमारे लिए जिल्लत और रसवाई, जो औरतों को मतलब कि अपने ऊपर मुसल्लत करते हैं। समझ रहे हो थोड़ी सी बात आप? वो बात करो जो मेरे रब को पसंद हो, वो बात करो मेरे जो आका सरकार को पसंद हो।
हमारी क्या औकात है? भाइयों, मैं आपकी माँ बेटियों का दुश्मन नहीं हूं, समझो। मैं सच कह रहा हूं बात। अगर भेज रहे हो, कल से एडमिशन खत्म करो, चलो बैठ इधर। फौरन निकाह करो, जवान है, बालिग है, कपड़े आ गए घर में, शादी का बंदोबस्त करो। शादी हो जाए, जो मर्जी कर जाके उसके मियाँ के सपुर्द करो। पुराने वक्तों में यही लोग करते थे। तो मेरे तमाम देखने वालों, सुनने वालों, एक तो बड़ी उम्र औरत से शादी ना करें, उसके नुकसानात मैंने 2 पार्ट बनाए हुए हैं। कभी शादी ना करें बड़ी उम्र औरत से। ये बच्चे पैदा करने में दुश्वारी, ज़िल्लत अलहदा, रिस्क में घाटा। कल को लड़ पड़ी बड़ी उम्र की औरत, वो आपकी वालदा वाला दिमाग रखेगी, आपको तंग करेगी, ख़वार करेगी मेरे भाइयों, वक़्त से पहले बूढ़ा कर देगी। खुदा की कसम, मेरे 2 पार्ट बने हुए, देखो जाके। मैं तुम्हें मना करता हूँ बड़ी उम्र औरत से शादी ना करो, खुदा के लिए। उसको बहन बना लो, सर पे हाथ रख दो बड़ी उम्र औरत को, कुछ पैसे-पूसे दे दो, बहन तुम्हारी शादी करवा देते किसी और जगह। बड़ी उम्र से पता कौन शादी करते हैं इस दौर में? वो करते हैं जिनको माशरे ने मर्दों को ठुकरा दिया हो, जो रोटी ना कमा सकते हैं, वो करते हैं शादियाँ। यार चलो, औरत के पास पैसा तो है, नौकरी तो करती है, पैसे तो आएँगे। हुँ। जिस बंदे के पास पैसा भी हो, माशाल्लाह जवान भी हो, घर भी अपना हो, खूबसूरत हो, कोई डॉक्टर हो, कोई हो, ऑफिसर हो, कोई फॉर एग्ज़ाम्पल लाइक, उसके बावजूद भी बड़ी उम्र औरत से शादी करेगा, सबसे बेवकूफ़ इंसान है वो। हमेशा सैयद की बात को अहमियत दें, छोटी उम्र की लड़की। पंजाबी ये च कहंदे ने, कच्ची लकड़ी नूं मोड़ोगे तो मुड़ जाएगी, पक्की नूं मोड़ोगे तो टुट जाएगी। बकरी को ऊंट के साथ बांधना अक्लमंदी नहीं है, बेवकूफ़ी होती है। खुदा के लिए, आज डॉक्टर नबिया 10 साल बड़ी हैं हारिस खोखर से। आज नतीजा देख लो, किस तरह हारिस खोखर की कितनी बदनामी हुई है, उसके वालदैन की कितनी बदनामी हुई है। 2 मिनट, मुझे नहीं लग, मुझे इससे कोई मैटर नहीं हारिस खोखर अच्छा है या बुरा। 2 मिनट, अब हारिस खोखर की फैमिली है, खोखर एक बरादरी है, मैं जानता हूं, खोखर मेरे दोस्त भी हैं, एक बड़ी बरादरी है खोखर। अब मुझे दिल पे हाथ रख के बताओ, उसके वालदैन पे क्या गुजरी होगी यार, जिसको बहू बनाया हमने। भाई तुम्हारे जो भी बेड के ठीक है, तलाकें होती हैं, खत्म करो, रफा दफा, आप क्यों अपनी बातें शेयर कर रहे हैं? उसकी फैमिली पे क्या असर गुजरेगा यार, गलत बात है ये। डॉक्टर नबिया का काम ही नहीं बनता था कि आप शादी करें इस उम्र में आके, आप कमा रही हैं, आप अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ था, आप बेटे की परवरिश करो। और औरतें भी तो जीती हैं, सिलाइयाँ करती हैं, जिनके मियाँ फोत हो जाते हैं, हर औरत दूसरी शादी करने लग जाती है। हमारे खानदान में कई ऐसे लोग हैं जिनके मियाँ मर गए, मजाल है कि वो ससुरालियों के घर से हिली हूँ, बच्चे जवान कर दिए कभी। अरे आपके घर में भी माशाल्लाह ऐसी दादी होंगी, जिन जो 20 साल में बेवा हो गई होंगी, देखो 20 साल में बेवा हो गई होंगी, लेकिन उन्होंने दूसरी शादी नहीं की, कर सकती थी, जवान थी, लेकिन नहीं, वो बच्चों के लिए अपना जिस्म, हर चीज वक्फ कर देती हैं। कहती मुझे जमाना क्या कहेगा, मैं अपने बच्चों के लिए जीऊंगी। ये अच्छे काम नहीं होते कि अगर बच्चे हैं तो आप दूसरी शादियां करें। आपने बच्चे का नहीं देखा फ्यूचर, यार वो क्या बड़ा होके कहेगा। कोई क्लास फेलो में पूछेगा, बेटा आपके अब्बू का क्या नाम है, वो क्या जवाब देगा, पहले वाले मैडम, दूसरे वाले। ये अच्छी हरकत नहीं होती, दूसरी शादी करना ये अच्छी नहीं। हया वाली औरत सोचती है ये बात। मैं तो एक बात जानता हूं, नस्ली औरत मर जाएगी, दूसरी शादी नहीं करेगी, खास तौर पे उनकी जिनके बच्चे हों। आप मेहनत करें, काम करें, मेहनत करें, कोई बात नहीं। दूसरी शादी में फिर वही मार कुटाई, दूसरा बाप मारता है बच्चों को, पीटता है गुस्से में आके, क्योंकि उसको औलाद जो नहीं होती। अरे इससे बड़ी, ये तो नुकसान नुकसान है, इससे बड़ा नुकसान कोई बेटी हुई तो दूसरा बाप बेटियों पे हाथ डाल देता है। देखते नहीं हो टीवियों के अंदर, 14 साल की बच्ची के साथ दूसरे बाप ने रेप कर दिया रात को, 8 साल बच्ची को नहीं छोड़ते लोग, आजकल दौर जमाना ऐसा आ गया। फिर माएँ रोती हैं, मेरी बच्ची के साथ रेप कर दिया। ओ मोहतरमा, आपकी पसंद थी, आपको आशिकी माशकी जाग गई, मैं गलत बात कर रहा हूं? नस्ली औरतें अब बहुत कम हैं,
جب سے یہ لڑکیوں کو باہر پڑھانا لکھانا، غیر ممالک کلچر کا پروموٹ ہونا گھروں میں، بیڑا غرق ہو گیا معاشرے کا۔ اور پڑھاؤ بچیوں کو باہر، اور بھیجو۔ باہر بھیجنا بچی کو تباہ کن ہوتا ہے۔ بچی نادان ہے، نہ سمجھ ہے، عورت ناقص العقل ہے۔ عورت میں عقل ہوتی تو مردوں کو حاکمیت کیوں دی جاتی؟ جو مرد سوچ سکتے وہ عورت نہیں سوچ سکتی، کیونکہ عورت اس کے پوزیٹو ہے، اس کے الٹ ہے، اپوزٹ ہے اس کی۔ تو میں یہی کہنا چاہوں گا اس ویڈیو میں، خدا کے لیے ہاتھ جوڑ کے میری بنتی ہے، میرے یہ 5 پوائنٹ زندگی میں یاد رکھیں۔ ایک تو بڑی عمر عورت سے شادی نہیں کرنی، جو والدین مجھے سن رہے ہیں، اپنے بچوں کی کبھی نہیں کرنی۔ خاص طور پہ وہ نوجوان جو زندگی میں اکیلے ہوتے ہیں، کماتے ہیں، امیر ہے یا غریب ہیں، چاہے لڑکی امیر ہے، بہت خوبصورت ہے، اگر وہ بڑی عمر کی ہے اس سے بچنا ہے۔ نمبر 3، خاص طور پہ بچوں والی سے تو بالکل نہیں کرنی، کوشش کریں۔ نیکی کرنا چاہتے ہیں، زندگی تباہ کرنا چاہتے ہیں، شوق سے کریں، نیکی کبھی کبھی گلے بھی پڑ جاتی ہے۔ نمبر 4، کوشش کریں کواری لڑکی 17-18 سال 20 سال، بس اس سے اوپر نہیں، 15-16 17-18 یہ بہت بہترین عمریں ہوتی ہیں۔ 14 سال 15 سال لڑکی نہ سمجھ ہوتی، جیسے ڈھالو گے چلے گی آپ کے ساتھ، کیونکہ وہ ابھی دنیا دیکھنا شروع کرتی ہے اور سمجھنا شروع کرتی۔ جب آپ اس کو گھر کے باہر نہیں بھیجو گے، مردوں کے سامنے نہیں بٹھاؤ گے، وہ کبھی خراب نہیں ہوگی۔ یہ وہ فارمولے ہیں الحمدللہ بزرگوں کے دیے ہوئے۔ سید کو ہاتھ اٹھا کے دعا دو گے تم لوگ۔ زمانہ آج ٹھیک ہے، ننگا ہوا پڑا، ہم بھی ننگے ہو جائیں؟ ہاں کیا جی مجھے بڑی کوٹھی لینی ہے، اپنی بچیوں کو پڑھاؤں لکھاؤں، کل کو امید رکھوں، لانا تو نہیں ہے میری سوچ پہ۔ چھوٹے گھر میں رہ لو، دال سے روٹی کھا لو، کیوں نہیں، پیٹ نہیں بھرتا؟ ننگے ہو کے روٹی کھانی ہے، کیا فائدہ ہے؟ نا یہ بات، کتنے دن جی لیں گے کوئی پتہ نہیں، ہے نا یہ بات۔ یہ وہ سوچتے ہیں جو جن میں غیرت کا معاہدہ ہو، جن کے دلوں میں اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بستی ہو۔ یہ ان لوگوں کی چیز نہیں ہے جو بغیرت ہو چکے ہوں۔ بغیرت کو کیا پتہ عزت کیا ہوتی ہے؟ نو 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 نو، ان کوئی چیزوں سے غرض نہیں، نو نو نو، غیرت مر گئی ہے نام مرادو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث ہے، روزے محشر کے دن منہ لٹکائے کھڑے ہوں گے لوگ، اوئے اوئے اوئے، عورت کو لوگ قبلہ سمجھیں گے، اوئے اوئے، اور آج دیکھ لو وہ دورہ، اللہ معاف فرمائے۔ تو اچھا دوستو، میرا مقصد کوئی ڈاکٹر نبیہ یا حارث کھوکھر کے بارے میں ان کو وہ نہیں ہے، میں ان کو صرف راہ دکھانا چاہتا ہوں۔ خدا کے لیے اپنی باتیں، پرسنل باتیں انٹرنیٹ پہ شیئر نہ کریں، اس قسم کی حرکتیں نہ کریں۔ دیکھو کتنے لوگ، خاص طور پہ اس کو ڈاکٹر نبیہ کو تو لوگ بہت ہی دھو رہے ہیں، میں نے دیکھا کمنٹ میں۔ آدمیوں کی کوئی خاص بےزتی نہیں ہوتی، آدمیوں کو پھر بھی لڑکیاں مل جاتی ہیں۔ ہاں اور بابا یہ بات سچ ہے، آدمی ہوتے ہیں، آدمی کو کنواریاں بھی مل جاتی ہیں۔ جس کے گھر 4 گھوڑے بندھے ہو نا، لڑکی والے خود کہتے بیٹا کیا بات ہے، آج کل ہمارے گھر آتے ہی نہیں آپ۔ ہاں کیا مانے، پیسہ شاید ہے، منی دھن ہے، لیکن لڑکی کے پاس پیسہ بھی نہ، عورت کے پاس اوپر سے وہ بڑی عمر کی ہو، اس کے لیے بہت کٹھن ہوتا ہے۔ ہاں عورت امیر ہو، جیب میں 4 پیسے ہوں، چاہے وہ 60 سال کی بھی ہو نا، اس کو نوجوان لڑکا خوبصورت مل جائے گا۔ کیوں؟ شی ہیو اے لاٹ آف منی، اے لاٹ آف منی۔ باتیں سچی ہیں، آپ کہو گے یار سچ بول رہا ہے بندہ، سچ بولنا تو بنتا ہے نا، ہر کسی کو حق ہے بھائی۔ میرے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو میں پسند آ جاؤں، اس سے اور کیا بڑی عظمت ہو سکتی ہے؟ آپ نے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا جانا ہی نہیں ہے۔ یا رسول اللہ، یہ جو پاکستان میں مسلمان رہنے والے ہیں یہ مسلمان نہیں۔ یا رسول اللہ، یہ بیٹیوں کو باہر بھیجنا پسند کرتے ہیں میرے۔ یا رسول اللہ، یہ آپ کی امت، تم لوگ امت ہو ہی نہیں سکتے، کوئی شجر آیا تو لاؤ دکھاؤ، تم امتی کہتے ہو، تم ان کے گھر کے نوکر بھی نہیں ہو۔ جو سرکار کے امتی ہوتے ہیں نا، وہ ان باتوں پر سوچتے ہیں، ہاں یار بالکل صحیح کہہ رہا ہے۔ بیٹیاں رحمت ہوتی ہیں، باہر زحمت نہیں بنایا جاتا۔ اللہ اکبر، بیٹیوں کو پردے کا حکم دو، بیٹا گھر میں کیا چاہیے۔ اللہ بڑا نگہبان ہے، مریم کو رستہ دکھانے والا ہے۔ یہ وہ مریم عیسیٰ ابن مریم عطا ہوئے، تم کہاں سمجھو عیسیٰ ابن مریم؟ تم تو پڑھو بابا بابا بلیکشی بیو نہیں بولا ہے، یس سر 3 بیک فل، یہ ماں کا دین پڑھو تم جا کے اپنا، انگریزوں کے کچھے
صبر کرو، یہ ریاست تمہارے لیے اور عذاب کھڑا کرے گی، کیونکہ یہ خود انگریزوں کی تعلیم پڑھے ہوئے یہ لوگ ہیں، آج غلامی کی زندگی گزار رہے ہیں، ذلت اور رسوائی کی، اور روز محشر کے دن کیا منہ دکھائیں گے اللہ جل شانہ، مر ایسے جائیں گے خدا کی قسم کہ ان کے کبھی دنیا میں آئے ہی نہیں تھے یہ لوگ. اوئے ہوئے. واللہ خیر الماکرین، اللہ تمہاری مکریوں سے واقف ہے، اللہ تمہارے مکروں سے واقف ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا، میں لاکھ سجدے کر لوں، لاکھ 5 ٹائم نمازیں پڑھ لوں، میری نیت میں ہو فطور اور میرے دماغ میں ہو مکر، واللہ خیر الماکرین آیت آ گئی اوپر سے. اے میرے اللہ پاک، میں اپنے آپ کو پاک صاف نہیں کہتا، پاک تیری ذات اور ہر طرح کی تعریفیں آپ ہی کے لیے ہیں، اور تو ہی اجر عظیم عطا کرنے والا ہے، اور تو ہی اللہ جل شانہ عرش عظیم کا مالک ہے. ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، وہ بڑا بے نیاز ہے، وہ بڑا اللہ صمد ہے، وہ کریم اللہ ہے، لجپال ہے، بڑا خوبصورت عظیم ہے. ساتھ میں وہ القہار بھی ہے، دیکھیں القہار، بڑا پیارا نام ہے القہار. اچھا دوستو، ذکر اسی کا ہونا چاہیے، بات اسی کی ہونی چاہیے، حکم اسی کا ہونا چاہیے. خبردار، دعا میں یاد رکھیے گا، میرا چینل سبسکرائب فالو کر لیجیے گا. اللہ حافظ.